अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लइन शकरतुम लाज़ीदन्नकुम सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुर रऊफ़ुर रहीम। हस्ब मामूल अपनी गल का आगाज उस शेर दुनिया मोहम्मद खड़ी से सरकार को करांगा। दुनिया खेती गढ़ लै छेती, दुनिया खेती गढ़ लै छेती पा कर्मां दे दाने। दुनिया खेती गढ़ लै छेती पा कर्मां दे दाने। चुन चुन के पा भी मोहम्मद आपे ने खाने। दोस्तों संगियो साथियों, उर्से पाक दी चौथी महफिल चौथा प्रोग्राम इख्तिताम पजीर होया। जिन्हां बेलियां समेत इस इदारे के जिन्हां सानूं इस प्रोग्राम करने की इजाजत दी उन्हां दा भी शुक्रिया। जेड़े मेरे इंतजामिया बेली उन्हां दा भी शुक्रिया। जिन्हां जिस किस्म का मेरे नाल दीन की वजह तो ताउन किया, मैं दिल के नाल उन्हां दा शुक्रिया अदा करदा कि 4 प्रोग्राम बड़ी मुहब्बत के नाल बड़े अदबो एहतराम के नाल एक अमली मुजाहरा दिखाते हैं। ये रात भी मैं गल की सी, हुण फिर कर रहे हैं कि मेहनत करन तो बाद उसका फल तुहानूं मिलता है। हुण भी लोग गल्लां करते हैं, शुरू च भी लोग गल्लां करते लो जी ये किहड़ा काम है कि टोपियां पा लो, सिर काज लो जनाब, रोटी खाण लगा बिस्मिल्लाह पढ़ी करो जी, बत्तन सा ये लोग यानी मजाक लोग करते हैं। लेकिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारका के उत्ते अमल करने की असां डेली कोशिश कर रहे हैं कि अल्लाह पाक के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत रहमतुल्लाह ताला अलैह ने एक जगह लिखा सिर ते कज्जण के बारे में किसी गल की ते आप फरमाया साढ़े जै राती सौंदे ने ते सिर पत्नी कपड़े किदे आउंदे ने, रसूल अल्लाह की जात के सौंदी सी ते रात नूं सिर ढांक के सौंदी सी। अल्हम्दुलिल्लाह तरबियत करदियां असां हिजूं दी इस्लाह करदियां इस मकाम पे पहुंच गए कि अवामी लिहाज के नाल मुख्तसर प्रोग्राम है, लेकिन अमली लिहाज के नाल बेहमदी ताला तुहानूं पूरे इलाके में मैं दावे नाल कह रहा कि पूरे इलाके में इतनी शरी पाबंदी के लिहाज का कितने प्रोग्राम को नहीं मिला। नमाज अल्हम्दुलिल्लाह आप भी पढ़ रहे हैं, बेली भी पढ़ रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह बेली भी सिर ढांप रहे हैं, मैं भी ढांप रहे हैं। हर बेली जड़ा है अमल कर रहे हैं। खाना सुन्नत के मुताबिक खा भी रहे हैं, खवा भी रहे हैं। और उस तो बाद हर कोई बेली साडा कोई सोच एक बंदा जिस तरह मैं हूँ तो गुरु करन गया ना जी, एक चबल ना है लोग है ना जी आहिस्ता आहिस्ता समझेंगे जिक्र ला के बड़ा मुँह करके बैठा, उसको पता ही नहीं, उसमें समझ ही नहीं कि जिस वेले अच्छियां महफिलां दे विच बैठ के तरबियत ही साडी नहीं होगी। अजकल तो होंदा जी खतीब आवेंदा लच्छेदार तकरीर करेगा, 2 शेर सुना देंदा, जनाब कहावत सुना देंदा। हकीकत है कि मुफ्ती ये वेखते ने कि जिन्हां रात को तकरीर करके सुबह फजर की नमाज गप्पां दे विच गुजार दी, नमाज नहीं पढ़ी, मैं इंतजाम में क्या फायदा। मेरे दोस्तों अमली तौर के उत्ते कुछ करिए करके लोगों नमूना दिखाइए। और मैं तुहाडे नाल एक वादा कीता सी जेड़ियां याद नहीं रहा, इंशाअल्लाह अज़ीज एक वक्त वेखण वाले वेखणगे, गौर करें इस गल पे, एक वक्त वेखण वाले वेखणगे कि याद हजरत मुजद्दिद अलसानी दी पीर बलता हो जाए।
ہوں اصا لوگوں کل میں ایک بندے کو پوچھا سٹوڈنٹ سی میرا تو میں اس کو پوچھا بھائی ٹوپی سے تبصرہ ہوا میں کہ مجھے بی اے پاس ہوا من تو پتہ ہی کوئی نہیں کون اندازہ گریجویٹ انگریزی جانے گریجویٹ بن گیا تو یہی ہے کہ پتہ پائے وہ بزرگ کون ہوئے ہیں حضرت داتا صاحب کون ہوئے ہیں حضرت نظام الدین اولیاء کون ہوئے ہیں مقصد ہے کہ پتہ ہی کوئی مطالعہ ہی کوئی نہیں مطالعہ کوئی نہیں کرتا پھر محفل دے وچ کسی دے وچ بانے واسطے تیار کوئی نہیں ہر بندہ دوسرے بندے دی آئی دور اندر خوشامد کرنے واسطے تیار ہے اپنا مطلب کرنا مطلب کڈن تو بعد کوئی پتہ نہیں الحمدللہ تربیت کرن تو بعد آج اس مقام کے اساں پہنچ گیا کہ اساں لوگوں کو ایک سیمپل نمونہ پورے پنجاب کے وچ کھان ٹائم دی پابندی پروگرام دی پابندی کوئی سٹیج تے پیشہ ور نہ نعت خوان ہوئے گا نہ قاری ہوئے گا نہ مقرر ہوئے گا سانو نہیں ضرورت من بڑی گل یاد ہے کہ میں ایک دور قاری صاحب بلائے کہ بھائی میرے فرق شہر میں نا میں گل کی تھی وہ سارے پروگرام دے وچ میں مگر بھرنا ہویا جناب وہ آ رہے ہیں جی وہ آ رہے ہیں جی آ رہے ہیں کوئی توجہ نہیں کوئی خیال نہیں کوئی کچھ نہیں جناب روپیے دے کے جان چھڑائی شکر الحمدللہ پڑھیا اس کے علاوہ سنن دا اور سناؤن دا کیا کرتا کہ آپ کی توجہ ہی تہاڈی نہیں انہاں نے بہانا کی کونے انہاں نے کھوانا کی کونے انہاں نے سوانا کی کونے آخر انسان ہی ہے انسان جس وقت انسان ہوئے گا کہ انسانوں کے رل مل کے بھوے گا رات کو ساڈے کول پتنی شریف والے سیادہ نشین صاحب آئے ہوئے سن انہوں نے جلدی سی کوئی مسئلہ بن گیا نہیں انہوں نے شامل ہونا سی آئے نے وہ ساڑھے نال جتنے ایسا ستے پیسا تلے بسترے پیسا وہ بھی آگے ساڑھے نال سائیں میرے دوستو انسان کے اندر کوئی انسانیت ہوگی پھر تو کسی چیز کی کوئی پریشانی نہیں ہوگی الحمدللہ بیلی آنگے نے ہون میں پھر ایک سوال کروں گا کہ جیڑے کم از کم رات میں ایک ایسی کہ بھئی میں دعوت اساں بیلیاں نہیں دیندہ کہ میری مجبوری سی میرے کو جگہ نہیں میں تم سوا نہیں سکتا بٹھا نہیں سکتا تو لباس صبح 3 بجے 2:30 بجے 2 بجے 4 بجے گھروں نکلتے نہیں وہ اتنے پہنچتے ہیں مجبوری نہیں بجے انشاءاللہ العزیز اگلے سال کی زندگی ساتھ دیتا جیڑا بار پروجیکٹ شروع ہو گیا انشاءاللہ تعمیر کافی مکمل ہو جائے گی اور سارے پیر بھائی سکون دے نال کمریاں دے وچ باعزت طریقے دے نال انسانیت جو شان دے لائق ہے کے مطابق انشاءاللہ تمہیں جگہ ملے